बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। सही अल बुखारी में हदीस कुदसी है। अल्लाह जुल जलाल फरमाता है कि जिसने मेरे किसी दोस्त के साथ दुश्मनी की तो उसका मेरे साथ ऐलान जंग है। तो आप तारीख पे नजर डाल लें कि जिन्होंने अल्लाह के वलियों के साथ दुश्मनी की उनका क्या अंजाम हुआ। हम जब भी इन किस्से कहानियों पे वीडियोस बनाते हैं तो कुछ भाई कहते हैं कि जी आप वलियों को नहीं मानते वगैरह वगैरह। दरअसल इनके नजदीक वलियों का मानने वाला सिर्फ वो होता है जो उनकी तरफ मंसूब की गई हर बात को मानता हो, बस वही वलियों का मानने वाला है। हालांकि ये ऐसे मन घड़त किस्से होते हैं जिनका अल्लाह के वलियों के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। हालांकि इन्हीं मन घड़त किस्सों में ये मुल्ला वलियों की शान नबियों से भी बढ़ा रहे होते हैं। आज आपको 10 ऐसी ही कहानी शरीफ सुनाएंगे। जो भूखे रहे तो कस्में देकर अल्लाह खिलाए, जो नए कपड़े न पहने तो कस्में देकर अल्लाह पहनाए, जो प्यासे रहे तो कस्में देकर अल्लाह पानी पीने की बात करे वो कौन? झूठ झूठ बेबुनियाद बात। जो 40 साल तक इशा के वजू से फजर की नमाज पढ़े वो कौन? आदि उम्मत को जिसके सदके में बख्शा जाए कयामत के दिन वो कौन? ना मेरे भाई आपके पास दलील है, ना सलफ का फहम है, ना आपके पास ऐसी सच्चाई है कि जिसे आप कोई पंफलेट साबित कर दें। ये मुल्ला साहब कहते हैं कि एक शख्स मर गया तो अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ने उसे ठुड्डा मार के फरमाया कि उठ, मेरा मुरीद भला बगैर कलमे के कैसे मर सकता है। मुर्दे ने खुद कहा, बोले सुभान अल्लाह। मुर्दे ने क्या कहा भागो नहीं, मैं तो जिंदा हूँ। कहा कैसे जिंदा? तुझे जनाजे की नमाज पढ़ी गई, तुझे कफन दिया गया, रोते रहे, तेरे घर से निकाली गई, विदाई भी हो गई, तेरी तदफीन के लिए कब्र भी खोद दिया गया, सारी चीजों का इंतजाम हो गया। अब तू कहता मैं जिंदा। कहा हाँ मैं मरा नहीं, मैं मर ही चुका था, लेकिन मेरे 11वीं वाले पीर। ये किस्से हैं, ये कहानियां हैं अपनी ढेरियों की पूजा को जारी और बाकी रखने के लिए। अरे बोल यार, मेरे 11वीं वाले पीरों के पीर रोशन कुतबे रब्बानी महबूब सुबानी कंदीले नूरानी इजाज़े लामकानी पीरे पीरा मीरे मीरा सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी तशरीफ लाए और मुझे ठोकर मारी। कहा उठ मेरा गुलाम, मेरा मुरीद बिना तौबा के कैसे मर सकता है? बिना तौबा के कैसे मर? हम उल्लू अगर अपने प्यो दाते साबित करके वखा। मैं तो बारहा कहता हूँ कि जो लोग ये कहते हैं कि 90 लाख लोगों को कलमा पढ़ाया, ये गरीब नवाज के साथ नाइंसाफी है। ये कि 90 लाख तो उस वक्त पढ़ाए जब जमीन के ऊपर जमीन के अंदर जाने की बात कितने पढ़ाए, उनकी तो गिनती की तादाद ही नहीं। झूठ बोलता है, तुम्हारा मुंह से लग रहा है चिलगोजा, तुम झूठ बोलते हैं। कई रिवायतें वाकयात मौजूद है, गरीब नवाज ने अपनी कब्र में रहकर भी लोगों को कलमा पढ़ाया। यार ये छोड़ रहा है और आपने क्या करना है? लपेटना। सरकार के बचपने की गौसुल आज़म दस्तगीर एक बार अम्मी से कह दे, अम्मी मेरा वो एहसान तुम्हें याद है? कहा बेटा तेरा कौन सा एहसान? कहा अम्मी एक दिन ऐसा हुआ था ना कि एक फकीर आपके पास, फकीर नहीं बल्कि भिखारी, एक भिखारी आपके पास भीख लेने आया था। कहा हाँ आया तो था। और कहा कि आपने जैसे भीख देने के लिए हाथ बाहर निकाला उसकी नीयत खराब हो गई आपके हुस्न पर। हाथों का हुस्न देखकर उसकी नीयत खराब हो गई, उसने आपकी आबरू पे हमला करना चाहा। कहा का एक शेर आपने देखा था, शेर आकर के उसको चिर फाड़ कर गया था। कहा वो कौन था? वो मैं तो था। कि पीर जिलानी के नाम पर ऐसी ऐसी कहानियां और ऐसे ऐसे किस्से तुमने मशहूर कर रखे हैं कि मैं यकीन से कहता हूं कि जब आज पीर जिलानी जिंदा होते सबसे पहले जूते तुम्हें वही मारते। हजरत मियां शेर मोहम्मद सरपुरी रहमतुल्लाह अलैह शेर रब्बानी से कोई भाभी झगड़ा कर रहा था हयाती अंबिया अलैहिस्सलाम के बारे में कि वो कब्र में जिंदा नहीं होते। आपने फरमाया वो तो शान ही बड़ी रखते हैं, तू उनके गुलामों की शान नहीं समझता कि मर्तबा क्या होता है। तो वो कहने लगा मुझे दलील दो। मियां साहब ने कहा जिस दिन मेरी रूह निकलेगी उस दिन जब जनाजा तैयार होगा पहली सफ में जो दाईं तरफ आके जनाजा पड़ेगा वो तुझे दलील दे देगा। मियां साहब का विसाल हो गया, जनाजा तैयार हो गया, सफें बन गई। ये मुनकर इंतजार में था कि पहली सफ में दाएं तरफ कौन खड़ा होता है। इतने में एक सर लपेटे हुए शख्स भी आ गया, जनाजे में शरीक हो गया। जो ही सलाम फिरा उसने वहीं से चेहरा फेर के साइड पे चलना शुरू हो गया। ये पीछे दौड़ा कि मियां साहब ने वादा किया था एक मसले का कि जो इधर से आके जनाजा पड़ेगा वो जवाब देगा, तुम जवाब दे के जाओ। मियां साहब दुनिया से चले गए, जवाब तुमने देना है, तुम जल्दी निकल रहे हो, ठहरो, मुझे जवाब दो। वो शख्स चलता गया, आगे जाके वो शरीफपुर शरीफ के बाहर जब एक नाला आ जाता है, ये दौड़ के बोलना चाहता था कि रुको जवाब दो। वहां पलट के उस शख्स ने देखा तो चेहरा शेर रब्बानी का था। तो उसको पता चला कि जनाजा जिनका है वो भी शेर रब्बानी है, पढ़ने वाले भी शेर रब्बानी। हम उल्लू अगर अपने प्यो दाते साबित करके वखा। हज़रत सैयदना व मौलाना व आकाना व मवाना व मलजाना व क़ाबाना। क्या
کہنا کیا چاہ رہے ہیں بھائی آپ؟ شہنشاہ بغداد رضی اللہ تعالی عنہ آپ ارشاد فرماتے ہیں نظر تو الی بلاد اللہ جمعن. شاباش بیٹا، بہت بڑھیا. ساری خدا دی خدائی عبد القادر کے سامنے ایسے ہے جیسے ہتھیلی پر رائی کا دانا رکھا ہوا ہے. تم نے اپنے پیروں کو الہی صفات دے کر شرک کی دلدل میں چھلانگیں لگائی ہوئی ہیں، خود بھی گمراہ ہو رہے ہو اور اپنی عوام کو بھی گمراہ کر رہے ہو. تو علامہ دمیری لکھتے ہیں کہ عرش کے نیچے ایک فرشتہ ہے جس کی شکل مرغے جیسی ہے، اور جب عبادت کا وقت ہوتا ہے تو وہ مرغا آیت پڑھتا ہے، وہ فرشتہ آیت پڑھتا ہے. کیا پڑھتا ہے وہ؟ قوموا للہ قانتین، قوموا للہ قانتین، قوموا للہ قانتین. فرشتہ آیت پڑھتا ہے کھڑے ہو جاؤ اللہ کی عبادت کے لیے ادب کے ساتھ. تو وہ عرش کے نیچے جو فرشتہ مرغے کی شکل کا ہے، جب وہ کہتا ہے قوموا للہ قانتین، تو زمین کے سارے مرغے اس کی آواز کو سن کر اس کی آواز میں اپنی آواز ملا کر کہتے ہیں قوموا للہ قانتین، قوموا للہ قانتین، قوموا للہ قانتین. ہم کہتے ہیں مرغا باندھ دے کے ککڑو کو کر رہا ہے، ککڑو کو نہیں کر رہا ہے، وہ کہہ رہا ہے قوموا للہ قانتین. بانمتی نے کنبا جوڑا، کہیں کینٹ کہیں کا روڑا. کدی تھوڑا طبیعت صحیح نہ ہوئے، کوئی ذہنی ڈپریشن کا شکار ہوں، انشاءاللہ تھوڑی طبیعت لطیفے احتفے نال خوش ہو جائے. بہت سی کتابوں میں درج ہے یہ واقعہ. اب یہ تو کسی کتاب میں نہیں لکھا. حضور غوث پاک کے پاس ایک شخص آیا مرید ہونے، آپ نے اس کو مرید کر لیا. وہ گھر گیا، جا کے سو گیا. ایک ہی رات میں اس کو 70 مرتبہ احتلام ہوا. دیکھا آپ نے لاپرواہی کا نتیجہ ہے. میں زیادہ واضح نہیں کر رہا، آپ سمجھ گئے؟ سمجھ گیا. انگلش والے ویٹ ڈریم کہتے ہیں. سویا، پھر کچھ ہو گیا، پھر سویا، پھر 70 مرتبہ اس کو یہ شکایت ہوئی. اور آپ کو پتا ہے 2-3 مرتبہ ہی ہوئے تو کمزوری کا کیا حال ہو جاتا ہے. 70 مرتبہ اونچی، 70 مرتبہ کنے، 70 مرتبہ بولو کنے، 70 مرتبہ. ٹھیک ہے جی. اور ہر بار کسی نئی عورت کے ساتھ، خواب میں جو واقعہ ہوتا تھا کسی نئی عورت کے ساتھ. بعض عورتوں کو وہ اچھی طرح پہچانتا تھا اور بعض اس کے لیے انجان، غیر شناسا. صبح جب اس نے غسل کیا، حضرت غوث پاک کی بارگاہ میں آیا اور کہنے لگا جی آپ نے کون سی گرم نگاہ کر دی ہے، میرا تو حال برا ہو گیا. رات یہ مجھ سے یہ سارا واقعہ پیش آیا، میں تو ساری رات لرزنے لگ گیا ہوں، جسم میں میرے طاقت نہیں رہی ہے. اتنی ایکٹنگ مجھ سے نہیں ہوتی، سیدھی سی بات ہے. فرمایا اس رات کے واقعے کو برا مت سمجھ، بہت چنگا نا میں، بلکہ شکر کر. جی اللہ کا شکر کر. اس نے کہا جی میرا حال برا ہو گیا، آپ کہہ رہے ہیں شکر کر. اسی طرح روز رات کو ہوا تو میرا تو دیہانت ہو جائے گا، مر جاؤں گا میں. ٹھیک ہے میں شکر کر. اس نے کہا جی مجھے سمجھائیں شکر کا کیا مطلب ہوگا. ایک غریب تو بدتمیز. فرمایا اس واقعے کو برا نہ سمجھے، تیرے ساتھ مہربانی ہوئی ہے. واہ واہ واہ، کڈی وڈی کہانی. اس نے کہا جی سمجھائیں. فرمایا جب تو میرے پاس مرید ہونے آیا تو میں نے تیری پیشانی کو دیکھا. اس کو دیکھا، لکھا ہوا ہے، کوئی آنکھ والا ہو تو پڑھ لے گا. تو اس سے میرا کیا فائدہ؟ تیری پیشانی کو دیکھا تو اس میں لکھا تھا تو 70 مرتبہ زنا کرے گا. استغفر اللہ واتوب الیہ. پھر میں نے لوح محفوظ میں دیکھا. نکاح ماری، لوح محفوظ پڑھ لیا. کہاں دیکھا؟ اللہ نے اسی لیے محفوظ کیا ہے کہ اللہ والے اللہ کی عطا سے دیکھ لیں. پر میں وہاں دیکھا تو وہاں بھی لکھا ہوا تھا کہ فلاں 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 عورت کے ساتھ تم یہ کام کرو گے. ان کے عورتیں، حلیے وغیرہ سب وہ بھی بتا دیے. تو میں نے اللہ کی بارگاہ میں دعا کی، یا اللہ میرا مرید ہو کر ایسا کرے گا؟ جی جناب، اب تو یہ میرا مرید ہو رہا ہے. پلید کا بزرگ کو پلید کرتا ہوں. صحیح. تو مرید ہونے کے بعد بھی ایسا کرے گا؟ تو میں نے دعا کی، یا اللہ اس کی تقدیر بدل دے. اس کی تقدیر بدل دے. پتہ نہیں کیا کیا یار. اور اس گناہ سے اس کو بچا لے. تو اللہ نے وہ کام جو تم نے جاگتے ہوئے کر کے گناہ کمانا تھا، اللہ نے خواب سے بدل دیا. دلیل نہ ویکھو نہ دی. زمین میں چشمے کب سے جاری ہوئے؟ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے مخلوق پیدا کرنے کا ارادہ فرمایا تو زمین سے کلام فرمایا کہ میں تم میں ایسی مخلوق پیدا کرنے والا ہوں جس کے مطیع و فرما بردار کو میں جنت میں داخل کروں گا، اور جو میرے نافرمان ہوں گے اس کو جہنم میں داخل کروں گا. تو یہ سن کر زمین رونے لگی، یہاں تک کہ اس سے چشمے جاری ہو گئے. زمین اتنا روئی کہ اس سے چشمے جاری ہو گئے. حیرت انگیز معلومات جواب تجھ دے دیا ہے. اب اس پہ کنفرم بنتا ہے یہ.
غوث پاک رضی اللہ عنہ سے رابطہ جوڑنا تو بہت آسان ہے. موبائل تمسك الجوال آپ موبائل پکڑیں ورقم الإمام الجيلاني اور غوث پاک رضی اللہ عنہ کا نمبر ملائیں. 70 70 313 313 166 166. الو برد عليك على الخط الثاني الإمام الجيلاني. تو دوسری طرف سے تمہیں غوث پاک کی آواز سنائی دے گی. کیا بات ہے سر, کیا بات ہے سر, کیا بات, یہ بات ہے. تیرے مشرق یاد رکھ, ہمیں کتنا ذرا ٹھنڈ ہوئے, کتنا لمبا چوڑا تو ہمیں متھے تے کتنا میراب پیا ہوئے, کنیاں دیگا لاویں, کنے وظیفے کر, جو مرضی کر, رب نال شرک کیتا تینوں خداوند عالم نے قطن بخشنا نہیں, اور ساری کائنات نو چاہے کہ بخش دے, اللہ سانو صبر نو بخشے, شرک دی لعنت کو اللہ بچا کے رکھے.